बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मुज़म्मिल इन्फो में खुशामदीद। मेरा अब्बू कबाड़ी था। उसके पास एक पुराना आईना बिकने के लिए आया तो मैंने वो अपने अब्बू से मांग लिया और उसे अपने कमरे की दीवार पर लगा दिया। उस आईने का फ्रेम लकड़ी का था और वो फ्रेम औरत की जिसामत की तरह था। मैं दिन रात उसके सामने खड़ी रहती, मगर एक रात मुझे यूं लगा जैसे कोई औरत रो रही हो। करीब जाने पर मुझ पर इंकिशाफ हुआ कि वो आवाज उस आईने के अंदर से आ रही थी। फिर रोज रात को ऐसा होने लगा। मैं एक रात हिम्मत करके आईने के सामने जा खड़ी हुई और पूछा कि तुम कौन हो। मेरे पूछने पर रोने की आवाज रुक गई। उसी वक्त मैंने आईने में देखा तो ये देखकर मेरे रोंगटे खड़े हो गए, क्योंकि आईने में मेरी शक्ल नजर आने की बजाय किसी और की शक्ल। मेरा नाम सना है और मेरा ताल्लुक एक गरीब घर से था। मेरा अब्बू एक कबाड़ी था, जबकि मेरी अम्मी फौत हो चुकी थी। मेरे 2 भाई थे जो कि मुझसे छोटे थे और वह स्कूल में पढ़ते थे। चूंकि मेरा अब्बू बहुत गरीब था, इसलिए मैंने मैट्रिक के बाद स्कूल छोड़ दिया और घर बैठ गई। ऐसे में अब्बू की दुकान पर जो भी पुराना सामान आता था, मैं इसे साफ करने में अब्बू की मदद कर दिया करती थी। फिर एक दिन उनके पास एक पुराना आईना बिकने के लिए आया तो मैंने वो अपने अब्बू से मांग लिया। ये देखकर अब्बू हंसने लगे और मुझसे कहा कि तुम इस आईने का क्या करोगी। ये सुनकर मैंने अब्बू से कहा कि मैं इसे अपने कमरे में लगाऊंगी। अब्बू ने आज तक मेरी कोई फरमाइश रद्द नहीं की थी, इसलिए अब्बू ने मुझे वो आईना दे दिया। देखकर मैं बहुत खुश हो गई और मैंने उस आईने को जल्दी से उठाया और खूब रगड़ रगड़ कर साफ कर दिया। जब वो बिल्कुल नया नकोड़ लगने लगा तो मैंने इसे अपने कमरे की दीवार पर लगा दिया। उस आईने का फ्रेम लकड़ी का था और वो फ्रेम औरत की जिसामत की तरह था। दूर से देखो तो ऐसा लगता था जैसे दीवार पर कोई औरत बैठी हो। ये देखने में बहुत अजीब था, मगर मुझे आईना बहुत प्यारा लग रहा था। मैं अक्सर इसके सामने खड़ी रहती। जब भी मैं काम काज से फारिग होकर अपने कमरे में आती थी, मैं उसके सामने खड़ी होकर अपने बाल संवारती और अपने चेहरा देखकर मुस्कुरा देती थी। फिर उस आईने के आ जाने से मेरे साथ अजीबोगरीब वाकयात होने लगे। एक रात मैं अपने कमरे में सो रही थी तो मुझे यूं लगा जैसे कोई औरत रो रही हो। चूंकि मेरे अब्बू, भाई और दूसरे कमरे में सोया करते थे, इसलिए मैं अपने कमरे में अकेली थी। ऐसे में किसी औरत के रोने की आवाज सुनकर मेरी आंख खुल गई और मैं चौंक कर इधर उधर देखने लगी, लेकिन मुझे अपने सिवा कोई दिखाई नहीं दिया। ये रोने की आवाज कहाँ से आ रही है, मैंने अपने दिल में सोचा। कहीं ये आवाज बाहर से तो नहीं आ रही। ये ख्याल आते ही मैं उठ बैठी, लेकिन फिर मुझे ख्याल आया कि मेरे अलावा तो कोई और औरत घर में है ही नहीं। फिर यकीनन ये आवाज मेरे कमरे से आ रही थी। ये ख्याल आते ही मैं बिस्तर से उठ बैठी। मैंने बिस्तर के नीचे झांका और फिर हर चीज को उठाकर देखने लगी। ऐसा करते करते मैं उस दीवार तक पहुंच गई जहां वो आईना लगा हुआ था। करीब जाने पर मुझ पर इंकिशाफ हुआ कि वो आवाज इस आईने के अंदर से आ रही थी। ये देखकर मैं डर गई। ये कैसा आईना था और इसके अंदर ये कैसी आवाज आ रही थी। मैं घबरा गई। मेरा दिल चाहा कि मैं अब्बू को बुलाऊं, मगर अब बहुत रात हो चुकी थी, इसलिए मैं जल्दी से अपने बिस्तर में छुप गई। सुबह हुई तो मैं डरते डरते उस आईने के पास गई, मगर अब ऐसा कुछ हुआ। मुझे ऐसा लगा कि जैसे मैंने कोई डरावना ख्वाब देखा हो, इसलिए मैंने इसे अपना वहम समझकर भुला दिया। मैं दिन भर कामों में लगी रही। जब भी मुझे फुर्सत मिलती, मैं अपना चेहरा देखने के लिए आईने के सामने आ जाती थी। दिन को सब कुछ ठीक रहा, मगर जो ही आधी रात का वक्त हुआ, फिर से वही आवाज ने मुझे जगा दिया। मैं घबरा कर उठ बैठी। मैंने खौफजदा नजरों से आईनों की सिमत देखा। आज रोने की आवाज इतनी ऊंची थी कि मुझे लगा कि अब कोई इस आईने के अंदर से निकल आएगा। मैंने अपने कानों पर हाथ रख लिया। आवाज बंद हुई, मगर मेरा डर दूर ना हुआ। फिर रोज रात को ऐसा होने लगा। मेरा दिल करता था कि मैं आईने को उतार कर वापस अब्बू को दे दूं, मगर बहुत कोशिश करने के बावजूद मैं ऐसा नहीं कर पाई। कोई तो ऐसी कुव्वत थी जो मुझे ऐसा करने से रोक देती थी। मैंने सोचा कि अगर ऐसा ही रहा तो मैं किसी दिन खौफ से ही मर जाऊंगी। लिहाजा मैं एक रात हिम्मत करके आईने के सामने जा खड़ी हुई और पूछा, तुम कौन हो।
میرے پوچھنے پر رونے کی آواز رک گئی۔ اس بات نے مجھے حیران کر دیا کہ میں نے جو ہی آئینے سے پوچھا وہ آواز فوراً رک گئی۔ اس کا مطلب تھا کہ وہ آواز آئینے کے اندر سے آ رہی تھی اور اس کے اندر جو کوئی بھی تھا وہ میری آواز سن سکتا تھا۔ یہ دیکھ کر میری ہمت بڑھی اور میں نے دوبارہ پوچھا، تم جو کوئی بھی ہو میرے سامنے آؤ اور مجھے بتاؤ کہ تم مجھ سے کیا چاہتی ہو۔ یہ کہہ کر میں آئینے میں موجود اپنی شکل کو دیکھنے لگی۔ میں نے دیکھا کہ خوف کے مارے میرا چہرہ پیلا ہو چکا تھا اور میری ٹانگیں کانپ رہی تھی، مگر اس کے باوجود وہیں پر کھڑی رہی میں تاکہ میں اصل حقیقت جان پاؤں۔ میرے پوچھنے پر رونے کی آواز بند ہو گئی۔ اسی وقت میں نے آئینے میں دیکھا تو یہ دیکھ کر میرے رونگٹے کھڑے ہو گئے، کیونکہ آئینے میں میری شکل نظر آنے کے بجائے کسی اور کی شکل نظر آ رہی تھی۔ وہ ایک عورت تھی جو کہ اب میری طرف دیکھ رہی تھی۔ میں نے اسے دیکھ کر چیخ مارنا سٹارٹ کر دی۔ پھر اس نے جلدی سے مجھے کہا، تم مجھ سے ڈرو مت۔ یہ سن کر میں نے اپنے منہ پر ہاتھ رکھ لیا، ورنہ میرا دل چاہ رہا تھا کہ میں وہاں سے فوراً بھاگ جاؤں۔ وہ مجھے یہاں کھڑا دیکھ کر کہنے لگی، میں ایک جنزادی ہوں اور میں ایک گھر میں کافی عرصے سے رہ رہی ہوں، لیکن پھر میرا ایک دشمن بن گیا۔ اس نے مجھے سزا دینے کے لیے اس آئینے کے اندر قید کر دیا اور میں اپنے گھر سے بے گھر ہو گئی۔ یہ آئینہ جس کے بھی ہاتھ لگتا ہے وہ اسے خوبصورتی کی وجہ سے اپنے گھر لے جاتا تھا، مگر جو ہی وہ میرے رونے کی آواز سنتا تھا وہ ڈر کے مارے اس آئینے کو کسی اور کے ہاتھ بھیج دیتا تھا۔ دراصل میں رو کر لوگوں کو اپنی طرف متوجہ کرنا چاہتی تھی، مگر لوگ مجھ سے ڈر کر دور بھاگ جاتے تھے، لہٰذا میں کئی سالوں سے اس آئینے کے اندر قید ہوں۔ اس کی یہ کہانی سن کر میں اسے تعجب سے دیکھنے لگی۔ میں تو یہ سمجھتی تھی کہ یہ لڑائی جھگڑے ہم انسان ہی کرتے تھے، مگر آج پتہ چلا کہ اور مخلوقات بھی ایسے شر پسند کرتی ہیں۔ مجھے اس کی کہانی نے بہت دکھی کیا تھا، مگر اب بھی میں خاموش کھڑی رہی تھی۔ اس نے میری خاموشی دیکھی تو وہ کہنے لگی، اگر تمہیں میری کہانی سن کر میرا اعتبار آ چکا ہے تو تم میرا ایک کام کر دو، اور اگر دوسروں کی طرح میرا اعتبار نہیں آیا تو یہ آئینہ بیچ دو تاکہ میں کسی اور سے مدد مانگ سکوں۔ اس کی یہ بات سن کر میں سوچ میں پڑ گئی، کیا واقعی یہ کسی مصیبت میں تھی؟ کیا مجھے اس کی مدد کرنی چاہیے تھی؟ لیکن اگر میں نے اس کی مدد کر دی تو ہو سکتا ہے کہ میں کسی اور مشکل میں پڑ جاؤں۔ مجھے سوچتے دیکھ کر وہ عورت کہنے لگی، اگر تم نے میری مدد کر دی تو میں اس کے بدلے تمہیں بہت کچھ دوں گی۔ یہ سن کر میں نے اس کی مدد کرنے کا فیصلہ کر لیا۔ بتاؤ میں تمہاری کیا مدد کر سکتی ہوں؟ میرے پوچھنے کی دیر تھی کہ آئینے میں نظر آتی عورت خوش ہو گئی اور کہنے لگی، مجھے اس آئینے میں سے نکالنے کے لیے تمہیں رات کے وقت ایک قبرستان میں جا کر وہاں دفن ایک گڑیا نکالنی ہوگی۔ جیسے وہ گڑیا آزاد ہوگی میں بھی اس آئینے سے آزاد ہو کر اپنی دنیا میں چلی جاؤں گی۔ یہ سن کر میری تو روح ہی فنا ہو گئی اور میرا دل کیا کہ میں اس کام سے انکار کر دوں، مگر وہ عورت میری منت کرنے لگی اور کہا، پلیز تم انکار مت کرنا کیونکہ تم تو میری آخری امید ہو۔ یہ سن کر میں گھبرا گئی کیونکہ یہ کام مجھے بہت مشکل لگ رہا تھا۔ خیر میں اس وقت اسے جواب دیے بغیر وہاں سے ہٹ آئی کیونکہ یہ سب مجھے بہت مشکل لگ رہا تھا۔ رات کے وقت اگر میں اکیلی قبرستان میں گئی تو میں تو خوف کے مارے ہی مر جاؤں گی، اور اگر جن نے مجھے وہاں سے گڑیا نکالتے دیکھ لیا تو وہ شاید وہ جن گردن ہی میری مروڑ دے۔ صبح ہوئی تو میرا ڈر کافی حد تک دور ہو چکا تھا۔ میرا دل کیا کہ میں ابو سے کہہ دوں کہ میرے کمرے سے وہ آئینہ ہٹا کر کسی کو بھی بیچ دے، لیکن کوئی قوت مجھے ایسا کرنے سے روک رہی تھی، اس لیے میں اپنے گھر والوں کو اس بارے میں کچھ نہ بتا پائی۔ اس رات میں نے فیصلہ کیا کہ میں اپنے گھر والوں کو کچھ بھی بتائے بغیر اس عورت کی مدد کروں گی، اس لیے میں نے جلدی سونے کا بہانہ کیا، اور جب میرے گھر والے سو گئے تو میں اکیلی گھر سے باہر نکل آئی۔ میں ہمت کر کے اس قبرستان تک پہنچی تو وہاں پھیلا اندھیرا دیکھ کر میری روح لرز گئی اور میرا دل چاہا کہ میں واپس گھر بھاگ جاؤں، مگر میں نے خود کو حوصلہ دیا کہ اب یہاں تک تو پہنچ گئی ہو تو آگے بھی ہمت کرو۔ یہ سوچ کر میں آگے بڑھی اور زمین میں دفن وہ گڑیا نکالنے لگی، جس کو باہر نکالتے ہی آئینے میں قید عورت باہر نکل آئے گی۔ تھوڑی سی کوشش کے بعد میں نے وہ گڑیا نکال لی تو میں نے فوراً اس گڑیا کو جلا دیا کیونکہ اس عورت نے مجھے ایسا کرنے کو کہا تھا۔ یہ کرنے کے بعد میں نے جھٹ پٹ وہاں سے بھاگنا مناسب سمجھا۔ میں اس وقت اتنی زیادہ خوفزدہ تھی کہ میرا ایک جوتا رستے میں گر چکا تھا، مگر میں نے اس کی پرواہ نہیں کی اور اپنے گھر پہنچ کر دم لیا۔ اپنے کمرے میں پہنچ کر میں باتھ روم میں گئی اور اچھی طرح منہ ہاتھ دھویا اور آئینے کی طرف دیکھے بنا میں بستر میں گھس گئی۔ میں کافی دیر تک بستر میں کانپتی رہی اور بالآخر مجھے نیند آ گئی۔ صبح میری آنکھ کھلی تو ابو میرے پاس بیٹھے تھے۔
मुझे जागता देखकर अब्बू ने कहा, शुक्र है कि तुम्हें होश आ गया। ये सुनकर मैंने अब्बू को हैरानगी से देखा। तभी अब्बू ने मुझे बताया कि तुम्हें बुखार था और तुम 3 दिन से बेहोश थी। ये सुनकर मुझे उस आईने वाली बात याद आ गई। मैंने फौरन दीवार की तरफ देखा। ये देखकर मैं चौंक गई कि वो आईना टूटा हुआ था। अब्बू, ये, मैंने आईने की तरफ इशारा किया। हाँ, ये टूट गया है, लेकिन मैं तुम्हें बाजार से नया आईना ला दूंगा। ये कहकर अब्बा बाहर चले गए और मेरी नजर कमरे में मौजूद हीरों के हार पर पड़ी। इस औरत ने कहा था कि मैं तुम्हारी मदद के बदले कुछ देकर जाऊंगी। मैं मुस्कुरा दी। इस औरत ने अपना इतना कीमती हार देकर मुझे एहसान कर दिया था। किसी के साथ की गई नेकी रायगा नहीं जाती, इसलिए अगर हम किसी की मदद करने की ताकत रखते हैं तो हमें इसकी मदद करनी चाहिए, क्योंकि हम जिसकी मदद करते हैं उस नेकी के बदले हमें इसका अजर भी मिल जाता है।